अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक ठाक और खैर आफियत से होंगे। हलाला के एक और न्यू एपिसोड के साथ हाजिर हूं। उम्मीद करती हूँ कि एपिसोड आपको पसंद आए। तुम एनी के जाने के 2 घंटे बाद ही काशान को अपने घर में देखा। फाजान हैरान हुआ। वो उसके यूं आने के गुमान नहीं। मुझे हातमा से आज दो टोक बात करनी है। वो तुम्हें अपना शौहर क्यों मान रही है जब तुम इसके कुछ लगते ही नहीं हो? काशान झुंझलाकर कहता सोफे पर टिक गया। फाजान इसके आने का मकसद और उसकी बात के छुपे मतलब को समझ चुका था। वो एनी की फितर से बखूबी आगाह था कि वो यहाँ से जाकर सारा गुस्सा काशान पर ही निकाले। मेरी तरफ से करो। फाजन इस मामले से लापरवाह होता अंजुम बी को हातमा को बुलाने का कहता किचन में चला आया। आज वो काशान की भरपूर मौका देना चाहता था क्योंकि वो भी आयरोज के सवालों और जवाबों से तंग आ चुका था। उसे ये पता था कि हातमा कभी भी काशान के सामने नहीं आएगी, इससे मिलने से इनकार कर देगी, मगर ये देखकर चौंक गया कि वो न सिर्फ लाउंज में आ चुकी थी बल्कि पूरे एतमाद से काशान के सामने खड़ी भी हो चुकी थी, जो खुद उसे देखकर हैरान होता उठ खड़ा हुआ था। हातमा तुम? काशान खुशगवारी से कहता इसकी तरफ आने लगा, मगर हातमा ने हाथ उठाकर जैसे उसे वही रुकने का इशारा किया। हातमा नहीं, हातमा भाभी कह सकते हैं आप, या मिसेस खाजान कह ले। हातमा के स्पॉट लहजे पर जहाँ काशान की बोलती बंद हुई थी वहीं किचन की दीवार के साथ टेक लगाए खाजान ने दिलचस्पी से हातमा को देखा। आज पहली दफा वो हातमा को सर से पांव तक कितने गौर से देख रहा था। लाइट पिंक सूट में मलबूस वो बहुत पुरएतमाद लग रही थी, पहले की हातमा से बिल्कुल अलग। तुम मुझे माफ नहीं करोगी क्या? मानता हूँ गलती नहीं, गुनाह हुआ है मुझसे, मगर एक मौका तो मिलना चाहिए ना, अजाला करने का, अपने गुनाह का कफारा अदा करने का। तुम्हें यूं खोने के बाद मुझे समझ आई कि तुम मेरे लिए क्या थे, मैं किस कदर तुमसे मोहब्बत करता हूँ। हातमा प्लीज माफ कर दो, काशान शर्मिंदगी और दुख भरे लहजे में कहता। एक कदम इसके करीब आया, मगर हातमा 2 कदम इससे दूर हटी। आपको क्या लगता है कि मैं यूं आपके सामने आपकी माफिया वसूल करने आई हूँ? तो नहीं मिस्टर काशान, मैं यहाँ इस रोज रोज की तकरार से जान छुड़वाने आई हूँ, सिर्फ आपको ये बावर करवाने कि मेरा रिश्ता आपके साथ जो था अब माजी बन चुका है और मुझे माजी में जीने की अब ख्वाहिश नहीं रही। मैंने जिस दिन अपने ऊपर थोपे गए फैसले की वजह से आपके भाई के साथ निकाह किया था, इस दिन ही फैसला किया था कि अब मैं कभी भी पीछे पलट कर नहीं देखूंगी। आपने मेरी अना, मेरी इज्जत नफ्स को अपने शक के कीड़े की वजह से कुचला था, बिना कोई सवाल किए, बिना मुझसे कोई जवाब लिए। तो मैं कैसे एक ही जगह से दोबारा डसने के लिए तैयार हो जाऊं? तब तो मैंने चंद मिनट किसी नामहरम के साथ गुजारे थे, तो आपने तलाक का दाग मेरे माथे पर सजा दी। अब तो पिछले 1 माह से अपने महरम के साथ रह रही हूँ। अब आपको कैसे एतबार आएगा कि मेरा कोई ताल्लुक आपके भाई के साथ नहीं है? वो तंज करती सरापा सवाल बनी खड़ी थी, जहाँ काशान इसकी बातों से शर्मिंदगी की गहराइयों में उतरता जा रहा था, खुद को कोस रहा था, लानत मलामत कर रहा था। वहीं खाजान हातमा के अंदाज पर मुस्कुराया था। आज उसे पहली दफा ये लड़की मैच्योर लगी थी, जो अतमाद से अपने हक के लिए खड़ी थी। उसे दुख में रोती धोती और ख्वामखा शोर मचाती लड़कियों से बहुत एलर्जी थी। मैं मानता हूँ कि मेरा गुनाह। मुझे अब इस मौजू पर मजीद बहस नहीं करनी। आपको बस इतना बताना चाहती हूँ कि मैं इस रिश्ते से खुश हूँ। मुझे खाजान शौहर के रूप में कबूल है और मैं इसकी बीवी बनकर ही रहना चाहती हूँ। मुझे ये हलाला नहीं कबूल किसी भी सूरत। अगर फिर भी आपके भाई ने आपकी बातों में आकर मुझे छोड़ने की कोशिश की, तो इसी दिन मैं आप सबकी जिंदगी से बहुत दूर चली जाऊंगी, क्योंकि मुझे अपना वकार, अपनी इज्जत नफ्स, हर शय से बढ़कर अजीज है। इसलिए मेहरबानी फरमाकर आइंदा मुझसे मिलने की कोशिश भी मत कीजिएगा, और ना ही इस घर में आने की। हातमा न सिर्फ अपना फैसला सुना गई, बल्कि अपने दिल में खाजान का मकाम भी वाजे कर गई थी। वो बड़ी साहब गोई से काशान पर हकीकत आश्कार करती तेज कदम उठाती अपने कमरे में चली गई। खाजान जो उसकी बातों से धचके में था, एकदम से जैसे होश में आया था। वो इसकी जी दारी पर बेयकीन था, जो उसके साथ रहने का फैसला कर रही थी, बिना उसकी मर्जी जाने, जो उस ताल्लुक से जल्द अज जल्द जान छुड़वाना चाहता था। रात को हातमा डिनर के लिए डाइनिंग टेबल पर आई, तो खाजान को पहले से मौजूद पाकर एक पल को झिझकी, फिर इसके सामने कुर्सी घसीट कर टिक गई और जायजा लेती निगाहों से उसे देखने लगी, जो बड़ी रग़बत से खाने में मसरूफ था। असल में हातमा ये देखना चाहती थी कि आज का शान के साथ इसकी बातों को सुनकर गाज़ान इतना बेतासुर क्यों था। हातमा जानती थी कि गाज़ान किचन के पास खड़ा सब सुन चुका था, मगर उसे हैरत और फिक्र इस चीज़ की थी कि गाज़ान ने इसकी किसी भी बात पर कोई रद्द अमल क्यों नहीं दिया। अगर मुझ पर गौर फिक्र आपने कर लिया हो, तो अब खाने की तरफ ध्यान दे, जो आपकी तवज्जो का मोहताज है। गाज़ान ने बिन देखे इस पर चोट की, तो वो गड़बड़ाती हुई अपनी प्लेट पर झुक गए। आप यकीनन ये सोच रही होंगी कि मैंने काशान के साथ आपकी बहस पर रिएक्ट क्यों नहीं किया। गाज़ान इसकी तरफ देखता हुआ कहने लगा, इसके इतने जबरदस्त अंदाजे पर खशखश कर उठे। आप नाराज हैं? हाथी ने धीमी आवाज में कहते हुए अपनी घनी पलकें उठाई, जिनको देखता खाजान एक लम्हे की गिरफ्त में आया था। क्यों? खाजान ने इस दफा देखने से परहेज किया। मैं इस रिश्ते में रहना चाहती हूँ। हातमा ने इसके सामने कहने की जुर्रत कर ही ली। वो उसकी बात पर ना चौंका था, ना हैरान हुआ था। मगर मैं आपको इस रिश्ते में रखना नहीं चाहता, क्योंकि मैंने ये निकाह किया ही इसी शर्त पर था। खाजान का दो टोक लहजा हातमा का दिल चीर गया। मगर मैंने इसी शर्त पर निकाह किया था कि मुझे आपसे तलाक नहीं लेनी। वो भी बगैर हिचकिचाए बोली, जिस पर खाजान ने एक तंज तेज निगाह डाली। आपने मेरे साथ ये कमिटमेंट नहीं की थी कि आप मुझसे निकाह
ساری عمر کے لیے کریں، یا آپ کی اپنی سوچ تھی اس لیے آپ کی سوچ کے مطابق چلنے کی مجھے کوئی مجبوری نہیں۔ خزان تسلی سے بول، ہاں ٹھیک ہے، مگر بس میں یہ نکاح حلالہ کے طور پر قبول کیا تھا۔ خزان نے ہاتھ کے اشارے سے اسے مزید بولنے سے روک دیا۔ اگر حلالہ کے لیے بھی کیا تھا تو آپ کو حلالہ کی شرائط بھی پتہ ہوں گی۔ خاتمہ کے چٹخ کا کہنے پر خزان نے گہری نگاہوں سے دیکھا، جو بات کر کے اب خفیف سی ہو کر نظریں جھکا گئی۔ مجھے پتہ ہے، مگر آپ بتائیں کہ آپ کیا جانتی ہیں؟ وہ اسے مزید بولنے پر اکسانے لگا۔ جانتی بھی ہوں، جانتی جو بھی ہوں اس کو رہنے دیں، مگر میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ مجھے طلاق مت دیں، بے شک اپنے ساتھ مت رکھیں، میری ذمہ داری مت لیں، مگر وہ پریشانی سے بولی۔ آپ نے کاشان سے بھی یہ کہا یہ سب، اور اب مجھے بھی کہہ رہی ہیں؟ تو اس کا جواب سن لیں کہ میں آلریڈی انگیجڈ ہوں، اور جس کے ساتھ ہوں اس میں انٹرسٹڈ بھی ہوں۔ میں اپنی لائف کو پہلے ہی بہت ڈسٹرب کر چکا ہوں، اب مزید نہیں کرنا چاہتا۔ وہ اس کی سماعتوں پر بم پھوڑتا اٹھ کھڑا ہوا۔ حلالہ حاتمہ کا دل دکھانے سے ایک دم اچاٹ ہوا تھا۔ وہ بھی اٹھتی ہوئے اپنے کمرے کی طرف آئی۔ بے اختیار اس کی آنکھوں سے آنسو رب ہو گئے۔ بیا، وہ یہ نام بہت دفعہ سن چکی تھی، خزان سے بھی اور ہانی سے بھی، اور وہ جانتی تھی کہ اب اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ میں یہاں سے کہیں دور چلی جاؤں گی، مگر دوبارہ کاشان سے شادی نہیں کروں گی، کیونکہ اب عزت نفس کے ساتھ ساتھ دل کا بھی معاملہ ہے۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی اپنی نم آنکھیں بند کر گئی، ادھر سے ادھر چکر لگاتی مسلسل کسی سوچ میں گم تھی۔ آخر کار تھک ہار کر صوفے پہ ٹک گئی۔ کیا سوہا کے کہنے پر عمل کروں؟ ہاتمہ سوہا کی باتوں کو ذہن میں لاتی نئے سرے سے کسی کشمکش میں مبتلا ہو چکی تھی۔ آج رات کیا بنانا ہے چھوٹی بیوی؟ انجو بی نے اس کی توجہ اپنی طرف مبذول کرائی۔ آپ سبزی والے چاول بنا لیں، ساتھ کچھ بھی میٹھے میں، خزان کو میٹھا پسند ہے۔ ہاتمہ کے کہنے پر انجم بھی سر ہلا چکی تھی، سر ہلا کر چلی گئی، جبکہ وہ ایک دفعہ پھر اپنی سوچوں میں الجھنے لگی۔ اف سوہا کس مشکل میں ڈال دیا ہے، میں اپنے منہ سے کیسے کہہ سکتی ہوں کہ مجھے آپ کے ساتھ کمرہ شیئر کرنا اور پھر خزان کے ساتھ تصویریں بنانا، دوسرا کا شان کو سینڈ کرنا، اف بہت مشکل کام ہے سوہا۔ وہ سوہا کو دل ہی دل سے مخاطب کرنے لگی۔ اسے کل رات سوہا نے مشورہ دیا تھا کہ وہ کس طرح خزان کے ساتھ کمرہ شیئر کر لے، پھر جب خزان سویا ہوگا اس کے ساتھ لیٹ کر کچھ تصویریں بنا لینا، جو سوہا کاشان کے نمبر پر کسی بہانے سے سینڈ کر دے گی، کیونکہ کاشان جب خود سب کے سامنے اس بات سے انکار کر دے گا کہ وہ ہاتمہ کے ساتھ شادی نہیں کرے گا، جو اس کے بھائی کے ساتھ ریلیشن بنا چکی ہے، تو خزان بھی اس رشتے کو برقرار رکھنے پر مجبور ہو جائے گا۔ ابھی تو اسے یہ بھی تھا کہ اس نے کاشان سے وعدہ کیا تھا کہ وہ ہاتمہ کو بغیر چھوئے سے واپس کرے گا۔ یہ پلان اسے تو اچھا لگا، مگر ہاتمہ کو یہ سب کرنا بہت مشکل لگ رہا تھا۔ خزان ہاتھ میں شاپنگ بیگز لیے گھر میں داخل ہوا تو اسے سوچوں میں اس قدر ڈوبا دیکھ کر حیران ہوا۔ وہ اس کی آمد سے بھی بے خبر تھے۔ کہاں گم ہیں آپ؟ وہ بے اختیار پوچھ بیٹھا۔ آپ کب آئے؟ وہ اسے اپنے سامنے پا کر گڑبڑاتی ہوئی اٹھی۔ ابھی ابھی، جب آپ کسی مراقبے میں گم تھے۔ وہ شاپنگ بیگ صوفے پہ رکھتا اس کی طرف گھوما۔ وہ اس کے قریب سے گزر کر جانے لگی تھی، مگر یکدم خزان کا اس کی طرف پلٹنا اور پیچھے پڑے ٹیبل سے بچنے کی کوشش اسے ڈگمگانے پر مجبور کر گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ گرتی، خزان اسے اپنی طرف کھینچ چکا تھا۔ دیہان کدھر ہے آپ کا؟ اسے اپنے دونوں بازو کا سہارا دیتا وہ بولا، مگر جب نظر اس کے اتنے قریب موجود چہرے پر پڑی تو جیسے وقت تھم گیا۔ اس کے دل کی دھڑکنیں ایک نیا ساز بجانے لگی۔ خزان کی نگاہیں اس کی آنکھوں سے اس کے ہونٹوں تک پھسلنے لگی، جبکہ دوسری طرف ہاتمہ بھی اس کی اس قدر نزدیکی پر ایک دم سادھے کھڑی تھی۔ اس کی دھڑکنوں کی آواز خزان بخوبی سن سکتا تھا۔ بی بی جی، تبھی انجم بی کی آمد خزان کو ہوش میں لے آئی۔ وہ آرام سے اسے چھوڑتا پیچھے ہٹا، بالوں میں ہاتھ چلاتا جیسے وہ تھوڑی دیر پہلے جاگے احساس کو سلانے کی کوشش کرنے لگا۔ انجو بھی، یہ سامان میرے کمرے میں رکھ دے، خزان انجو بھی سے کہتا بنا ہاتمہ کی طرف دیکھے باہر نکل گیا، جبکہ ہاتمہ اس کے نظر انداز کرنے پر کڑ کر رہ گئے۔ اوف، پیار کا پہلا احساس! تھوڑی دیر پہلے کی سچویشن یاد کر کے وہ ہنس دی۔ ایک خوشکن احساس اس کے پورے تن من کو مہکا گیا تھا۔ اس دن کے بعد ہاتمہ نے محسوس کیا جیسے خزان کے رویے میں تھوڑی سی نرمی آ گئی تھی۔ اب ناشتے اور ڈنر کے ٹیبل پر وہ کوئی نہ کوئی بات کر لیتا تھا، چاہے اس میں طنز ہی کیوں نہ ہو۔ آپ انجم بھی کے نام پر کب تک بریانی بناتی رہیں گے؟ بریانی کا پہلا چمچ منہ میں ڈالتا وہ اس کی طرف دیکھتا بولا، کیا مطلب؟ وہ اس کے بعد پر بکلاہٹ کا شکار ہوئی۔ آپ کو لگتا ہے کہ میں اتنا معصوم ہوں جسے اتنی آسانی سے بیوقوف بنا لیں گے آپ؟ وہ دھیما سا مسکرایا۔ آپ نے خود ہی کہا تھا کہ میں آپ کے لیے کھانا مت بنایا کروں، اب میرا دل کرتا ہے کھانا بنانے کو، تو میں کیا کروں؟ ہاتمہ بغیر جھجکتے حقیقت بتا گئی۔ آپ کوئی ڈھابا کیوں نہیں کھول لیتی؟ خزان نے مفید مشورہ دیا جو ہاتمہ کو طنز ہی لگا۔ مجھے سب کے لیے کھانا بنانے کا کوئی شوق نہیں۔ ہاتمہ کو اس کا مشورہ ایک آنکھ نہ بھایا۔ کیا میرے لیے کھانا بنانے کا شوق ہے؟ خزان کی آنکھوں میں انوکھی چمک تھی جس سے ہاتمہ نظریں چرا گئی۔ آپ میرے شوہر ہیں اس لیے؟ ہاتمہ بھی اپنے رشتے کا حوالہ دے گئی، جس پر خزان نے لب بھینچ لیے۔ اس کے تاثرات میں ایک دم سختی در آئی اور وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اگر شوہر مان کر یہ سب کریں گے تو کل سے مت کیجیے گا، کیونکہ میں آپ کو کبھی بھی اپنی بیوی کا درجہ نہیں دے سکوں گا۔ سرد لہجے میں بولتا وہ وہاں سے نکل گیا۔ ہاتمہ بے بسی سے لب کاٹنے لگی، وہ جتنا اس رشتے کو بچانے کی کوشش کر رہی تھی، خزان اتنا اس رشتے کو ختم کرنے پر تلا ہوا تھا۔ مجھے کچھ چیزیں لینی ہیں، آپ مجھے شاپنگ پر لے جائیں گے؟ ہاتمہ ہلکا پھلکا تیار ہوتی خزان کے پاس آئی۔
वो जो मोबाइल पर किसी से बात कर रहा था, इसकी अचानक बोलने पर जल्दी से उठ खड़ा हुआ। हाँ भैया, मैं थोड़ी देर बाद कॉल करता हूँ। या शी इज माई कजन। नहीं बाबा, इतना फ्री में किसी से नहीं होता, तुम जानती हो मुझे। ओके ओके, बाकी तफसील बाद में। फरहान जल्दी से बात खत्म करता गुस्से से इसकी तरफ मुड़ा, जो बिल्कुल रिलैक्स खड़ी थी। आपको इतनी सेंस नहीं है कि अगला बंदा जब कॉल पर बात कर रहा हो तो कैसे मुखातिब होते? खासान शदीद गुस्से के आलम में बोला। मुझे पता है, मगर मुझे ये पता नहीं था कि आपकी बिया की कॉल है। आत्मा दो बदू बोलती उसे हैरान कर गई। वो आजकल इसके तेवरों पर यूं ही हैरान होता था। आत्मा के अंदाज और लबो लहजा बहुत बदला बदला था। क्या काम है आपको? खजान ने इस बहस से जान छुड़वाई। शॉपिंग पर जाना है, क्या ले चलेंगे? आत्मा के इस तफसार पर खजान एक पल को तजब्जुब का शिकार हुआ, फिर कुछ सोचकर हामी भर गया। चलिए, इसकी यूं आसानी से मान जाने पर आत्मा खुशी से नहाल हो गए, और फिर इसके साथ कदम बढ़ाते इसने सोहा को भी मैसेज कर दिया, जिसने अपना प्लान कामयाब होता देखकर खुशी से तालियां बजा दी। गाजान उसे एक करीबी शॉपिंग मॉल में ले आया। आप बाहर नहीं आएंगे? गाड़ी से निकलकर वो गाजान की तरफ पलटी, जो गाड़ी में ही बैठा था। नहीं, क्योंकि मुझे कोई काम नहीं है। वो रूखे लहजे में बोला। मैं अकेली कैसे जा सकती हूँ अंदर? पहले इस दिन हानि के साथ आई थी, और इससे पहले सोहा के साथ। मुझे अकेले डर लगता है। आत्मा ने उसे साथ ले जाने की पूरी कोशिश की थी, और वो कामयाब भी हो गए थे। वो गाड़ी को लॉक करते उसके साथ मॉल में चला आया। न जाने क्यों आज खजान भी अपनी तबीयत के बरक्स काम कर रहा था। कौन सा कलर बेस्ट है? एक नफीस सा सूट अपने साथ लगाती वो खजान से पूछने लगी, जो उसके साथ लगे सूट को देखता उसके चेहरे पर खिलते रंगों को देखने लगा, जो उसकी तवज्जो पर जैसे खिल से गए थे। मुझे क्या पता, जो आपको अच्छा लगे। खजान जाकर एक तरफ पड़े काउच पर टिककर मोबाइल पर मसरूफ हो गया। आत्मा इसकी अजनबियत पर भरना गई, फिर खुद ही दो सूट लिए और काउंटर पर चली, जहां खजान पहले ही मौजूद था। ये बिल कर दे, हाथ में कहती पर्स से पैसे निकालने लगी, मगर खजान को पेमेंट करते देखकर हैरानी से इसकी तरफ मुड़े। इतना हैरान होने की जरूरत नहीं है, अब साथ लाई हो तो इतना तो फर्ज बनता है, आखिर को हमारे घर का फर्द हो। खजान के रूखे लहजे पर हाथमा दिल महसूस कर रह गई, जो जरा सी खुशी भी इसकी झोली में डालने से गुरेज करता था। फिर हाथमा ने जितनी भी शॉपिंग की अदायगी सारी खजान ने की। आखिर में सब वो जब वो थक गई तो कुछ खाने के ख्याल से एक तरफ बने रेस्टोरेंट पे खजान को खींच लाई, जो ना चाहते हुए भी आ गया। क्या खाना है आपने? हाथमा ने मेन्यू देखते हुए खजान से पूछा। आप अपना ऑर्डर करें, मुझे भी बोलना आता है। खजान ने इसकी तवज्जो वेटर की तरफ करवाई। अपनी अपनी पसंद का ऑर्डर देकर खजान तो अपने मोबाइल के साथ मसरूफ हो गया, मगर हाथमा पूरे हॉल में नजरें दौड़ाने लगी, जैसे किसी को ढूंढ रही हो। खजान ने मोबाइल से नजरें उठाकर इसकी तरफ निगाह की, जो इधर उधर देखती खजान को शक में मुब्तला कर गई। किसे ढूंढ रही है? खजान के पूछने पर वो गड़बड़ाई, सनफी में हिलाने लगी। फिर खाना खाते हुए भी खजान ने नोट किया, वो इधर उधर देखते जैसे किसी की तलाश में थे। इससे पहले कि खजान कुछ कहता, हाथमा कुर्सी इसके करीब करती इसका झूठा पानी पीने लगे। आपको अच्छा लगा यहाँ का खाना कि नहीं? वो मुस्कुराकर पूछती, खजान को अजीब कैफे से दो चार कर गई। क्यों, आपने क्या इनको कुकिंग टिप्स देनी है? इसकी छठी हिस्स ने जैसे कोई इशारा दिया था। आप भी ना मजाक बहुत करते हैं। वो हंसते उसके हाथ पर अपना हाथ रख गई, जहाँ खजान हैरान हुई। काशान भी दूर से ये सब देखता जलकर खाक हुआ। आपने आज मेरा दिन बहुत अच्छा बना दिया। वो अपना हाथ इसके हाथ पर ही रखे हुई थी, इससे पहले कि खजान अपना हाथ खींच लेता। काशान को अपनी टेबल पर आता देखकर वो जैसे बहुत कुछ समझ गया, उसको जैसे पूरा प्लान समझ में आ गया था। खजान, मेरे ख्याल में तुम हातमा के साथ फ्री नहीं थे, क्योंकि ये तुम्हारी होने वाली भाभी थी। काशान एक तल्ख निगाह खजान पर डालता वहां से चला गया। खजान, आपने ये सब जानबूझकर किया है? बिगड़े तेवर लिए मासूम सी शक्ल बनाए हातमा की तरफ मुड़ा। जी, अपनी पूरी रजामंदी से, क्योंकि आप मेरे शौहर हैं। मैं इससे भी ज्यादा करने का हक रखती हूँ। वो बिना डरे बोली। कौन सा हक? कैसा हक? मैंने आपको कोई हक नहीं दिया कि आप इस तरह करें। आप मेरी बीवी ना है, और ना कभी मैं इस रिश्ते को आगे लेकर चलूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि अब हमें कोई ना कोई फैसला कर लेना चाहिए, ताकि मैं इन ड्रामों से निकलकर पुरसुकून जिंदगी गुजार सकूं। गजान गुस्से से कहता, बल्कि पैसे टेबल पर रखता वहां से चला गया, जबकि हाथमा इसकी बात पर परेशान होती झुंझला कर रह गई। वो जहां अपने प्लान की कामयाबी पर खुश थी, वहीं खजान के रवैये ने इसकी सारी खुशी मलिया मेट कर दी थी। खजान हाथमा के बारे में सोचता लाउंज की तरफ पड़ा। वो इस चीज पर परेशान हो रहा था कि हाथमा क्यों ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर रही है, जिससे काशान गजान के बारे में इनसिक्योर होता जा रहा था। हालांकि गजान तो हातमा की तरफ आंख भरकर देखने से भी गुरेज करता था। वो हातमा के एहसासात को समझता है। इस घर में 2 माह रहने के लिए मान तो गया था, मगर आज हाथ तक हातमा के एक कमरे में रहने की बात पर मुत्तफिक नहीं हुआ था, क्योंकि वो इस रिश्ते की किसी उलझन में पड़कर मजीद अपनी जात को उलझनों का शिकार नहीं बनाना चाहता था। आप यहाँ क्या लेने आए? काशान साहब लाउंज का दरवाजा खोलकर अभी वो एक पाँव ही अंदर रख पाया था कि उसे हातमा की खुशीली आवाज सुनाई दी। कसान ने किचन के पास खड़ी हाथमा और इसके सामने खड़े काशान को देखा, तो न जाने क्यों पहली दफा इसकी तबीयत कोई नागवार गुजरा। प्लीज हाथमा, ऐसे मत करो, मुझे इतनी बड़ी सजा मत दो। काशान की मिन्नत भरी आवाज उभरी थी। मैंने आपसे कहा था कि आप मुझसे बात तो क्या, अपनी शक्ल भी मत दिखाएगा, मगर आप हैं कि फिर भी कभी कॉल तो कभी अपने भाई की गैर मौजूदगी में मेरे घर आ जाते हैं।
اسی وجہ سے میں نے آپ کے گھر میں رہنے کے بجائے یہاں اپنے شوہر کے گھر میں رہنے کو ترجیح دی تھی۔ آتما کا سخت لہجہ گونجا۔ نہیں ہے وہ تمہارا شوہر، نہ تم اس کی بیوی، یہ شادی صرف رشتے، ہمارے رشتے کی۔ کاشان چیخ کر بولا، مگر ہاتما نے اس کی پوری بات ہونے ہی نہیں دی تھی۔ اس بھول میں آپ کب تک رہیں گے کاشان صاحب؟ میں خازان کی بیوی ہوں، اس کا ثبوت یہی ہے کہ میں اس وقت اس کے گھر میں اس کے ساتھ اس کے کمرے میں رہ رہی ہوں۔ وہ میرا شوہر ہونے کے سارے حق بھی جتا چکا ہے۔ اب میں پہلی باری ہاتما نہیں رہی بلکہ ایک سہاگن ہوں، اس سے زیادہ آپ کو اور میں کیا سمجھاؤں؟ وہ آخر میں کٹیلی نظروں سے اسے دیکھتی اپنے کمرے کی بجائے خزان کے کمرے میں داخل ہو گئی تھی تاکہ کاشان واقعی میں جان لے کہ دونوں ایک دوسرے کے قریب آ چکے تھے۔ اوہ محترمہ، کیا چال چل گئی؟ کاشان کے فق چہرے کو دیکھتا خازان بڑبڑایا۔ وہ خود اس کی مبالغہ آرائی پر تشدد تھا کہ اس نے کب کیسے اس پر کوئی حق جتایا تھا۔ اف خازان بھگتو اب اس کے جھوٹ کو اتنی چلاک لڑکی اور میں اسے معصوم سمجھتا رہا۔ خازان کاشان کی توجہ اپنی طرف مبذول ہوتے دیکھ کر سر کھجا کر رہ گیا، پھر اپنے اصلی اعتماد سے چلتا کاشان کی طرف آیا جو شاکی اور پتھرائی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کاشان تم کب آئے؟ خازان نے یوں مخاطب کیا جیسے اس نے اس کا پھیکا رنگ دیکھا ہی نہ ہو، جبکہ خازان کی آواز سنتی ہاتمس کے کمرے کے دروازے سے لگی سر پیٹ کر رہ گئی۔ اب کیا ہوگا اگر میری فضول گوئی کاشان نے خزان کو بتا دی تو وہ کیا سوچے گا کہ میں اس کے ساتھ رہنے کے لیے کیا کیا ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہوں؟ پر میں کیا کروں؟ میں اس حلالہ کو نہیں مانتی، مجھے کاشان جیسے شکی مرد کے پاس مر کے بھی نہیں جانا، چاہے مجھے اپنی پریگنینسی کی جھوٹی خبر ہی کیوں نہ پھیلانی پڑے۔ وہ سوچ چکی تھی وہ ابو سے سوہا کے مشوروں پر عمل کرنا تھا، ورنہ خزان اس سے کوئی امید نہیں تھی کہ وہ کل ہی رشتہ ختم کر دے۔ کاشان کو پھر کس طرح خزان نے ہینڈل کیا تھا یہ صرف خزان جانتا تھا۔ اپنی عادت کے برعکس تسلیاں اور صفائیاں دے کر وہ اسے نارمل کرتا گھر بھیج کر جو ہی اپنے کمرے میں آیا ہاتما کو بیڈ پر پرجمان دیکھ کر صبر کی گھونٹ بھر کر رہ گیا۔ یہ کیا بکواس کر کے آئی ہیں آپ کاشان سے؟ ان باتوں کے مطلب سمجھتی ہیں آپ؟ جب میں نے کہہ دیا تھا کہ مجھے اس رشتے کو برقرار نہیں رکھنا تو آپ کیوں اس طرح کی گھٹیا چالیں چل رہی ہیں؟ ایک تو کل رات آپ نے پراپر پلان کر کے وہاں کاشان کو بلوایا اور اب یہ ساری باتیں۔ مانا کہ آپ کو کاشان پر غصہ ہے، اسے دوبارہ شادی نہیں کرنا چاہتی، مگر کم از کم اس سب کے لیے میری ذات کو نشانہ مت بنائے۔ خزان غصے کے عالم میں بولا، میں آپ کی ذات کو نشانہ نہیں بنا رہی، بس اتنا کہہ رہی ہوں کہ مجھے آپ سے طلاق نہیں چاہیے۔ آتما فیصلہ کر چکی تھی اس لیے بنا ڈرے یا جھجکے اپنا مدعا بیان کر گئی، مگر حسب معمول خزان کی تیوری چڑھ گئی۔ میں کس زبان میں بات کروں تو آپ کو سمجھ آئے گی محترمہ کہ مجھے آپ کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کرنا، میں صرف اپنی ماں کی وجہ سے مجبور ہوا تھا، ورنہ میں کبھی بھی آپ سے نکاح نہ کرتا، اور ویسے بھی نکاح جن شرائط پر ہوا تھا اس سب سے آپ اچھی طرح واقف تھی۔ میں بہت جلد لندن واپس جانے لگا ہوں، سو آپ اپنا ذہن بنا لیں۔ خزان سخت انداز میں کہتا جانے لگا، مگر ہاتما نے آگے بڑھ کر اس کا بازو پکڑ لیا۔ آپ بے شک چلے جائیں اور جا کر اپنی اس بیاہ سے شادی بھی کر لیں، کبھی واپس بھی مت آئیے گا، مگر پھر بھی مجھے آپ کے نکاح میں ہی رہنا ہے۔ مجھے بار بار اپنی زندگی میں ایک نئے مرد کو جگہ نہیں دینی ہے، اور ویسے بھی آپ کو نہ صرف زندگی میں بلکہ دل میں بھی جگہ دے چکی ہوں، اب اس کے علاوہ میرے دل میں کسی رشتے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ وہ اپنے ہاتھ کی گرفت اس کے بازو پر مضبوط کرتی اپنے دل میں چھپے جذبات واضح کر گئی۔ وہ ششدر سے اسے دیکھ رہا تھا، اس اظہار کی توقع نہیں کر رہا تھا۔ اتنے دنوں سے ہاتما کہہ رہی تھی کہ وہ اس کے ساتھ رہنا چاہتی، اس نکاح میں رہنا چاہتی۔ خازان کو لگا یہ سب کاشان سے بدلہ لینے کے لیے کری، مگر اب اس کے منہ سے نکلنے والے الفاظ اسے حیران کر گئے تھے۔ آپ یہ سب کیوں کریے؟ خازان اپنے بازو پر دھرس کا ہاتھ ہٹا کر بولا، بتایا تو ہے کہ مجھے باقی کی زندگی آپ کے نام پر گزارنی ہے، چاہے آپ میرے پاس رہیں یا کسی اور کے۔ ہاتما پختہ لہجے میں کہتی کمرے سے نکل گئی، جبکہ خازان وہیں کھڑا اس کے الفاظ پر غور کرنے لگا۔ خازان اب بہت سنجیدگی سے اس معاملے پر غور کرنے لگا تھا۔ وہ اس چیز پر متفق ہو چکا تھا کہ جتنا جلدی ہو سکے اس معاملے کو نمٹا دیا جائے، ورنہ ہاتما کے انداز و اطوار چیخ چیخ کر اعلان کر رہے تھے وہ کبھی بھی خازان سے رشتہ ختم نہیں کرے گی، اور نہ ہی کاشان کو دوبارہ اپنی زندگی میں کوئی جگہ دے گی۔ خازان اس سارے مسئلے کو اور پوچیدہ نہیں بنانا چاہتا تھا۔ اگر ہاتما نے سب کے سامنے خازان کے ساتھ رہنے کا اعلان کر دیا تو خواہ مخواہ ہی سب کی نظروں میں برا ٹھہرایا جائے گا کہ خازان نے اپنے بھائی سے وعدہ کر کے حلالہ کیا، مگر اب اس کی خود کی نیت خراب ہو گئی، اور یہ سچ تھا کہ خازان غیر محسوس طریقے سے ہاتما کی طرف متوجہ ہو رہا تھا، مگر وہ اس بات کو مسلسل ماننے سے انکاری تھا۔ خازان وہ لاؤنج میں صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے ہاتما کے بارے میں ہی سوچ رہا تھا کہ ایک مانوس آواز پر جھٹکے سے اٹھا اور اپنے سامنے بیا کو دیکھ کر ششدر رہ گیا۔ بیا تم؟ وہ مسکراتی ہوئی بیا کو حیران اور بے یقین نگاہوں سے دیکھنے لگا جو اس کے گھر تک چلی آئی تھی بغیر اطلاع اور رابطے کے۔ ہاں، میں کیسا لگا سرپرائز؟ وہ اپنا ہینڈ گیری صوفے کے ساتھ رکھتی مسکراتی ہوئی اس کے قریب آ رہی تھی، جس کے چہرے کے رنگ اسے دیکھ کر اڑ چکے تھے۔ تم یہاں کیسے؟ کس نے بتایا؟ جو اس کے بابا نے؟ خازان حیرت زدہ ایک ہی سانس میں کئی سوال کر کے جواباً کھلکھلا کر ہنس دی۔ بڑے پر اعتماد بنتے ہو تم، دیکھو تو میرے سرپرائز نے کیسے تمہیں سرپرائز کر دیا۔ مل تو لو اپنی پہلے خازان۔ وہ چہکتی ہوئی اس کے بازو کے ساتھ لگ گئی۔ تبھی لاؤنج میں داخل ہوتی ہاتما ساکت ہو گئی تھی۔ مگر تم یہاں تک کیسے؟
आई कैसे ये बताओ? पीछे होता वो जानना चाह रहा था कि सबके पीछे बाबा थे या हानि। तौबा है तुमसे, 2 पल आराम से बैठने दो। अरे ना अंकल को पता है ना ही हानि को। असल में मुझे अपने ननिहाल वालों से मिलने पाकिस्तान आना था। इसलिए मैंने तुम्हें सरप्राइज़ देने का प्लान बना लिया और एड्रेस तो मैंने कुछ दिन पहले बातों-बातों में बाबा से लिया था। क्योंकि तुम्हारे इस घर बहुत दफ़ा आ चुके हैं। फिर एयरपोर्ट से कैब ली और सीधा यहाँ आ गई। वो तफसील से बताती आखिर में मुस्कुराती हुई सोफे पर टिक गई, जबकि ग़ज़ान फ़कत खामोशी से सर हिला गया। ए ये तो तुम्हारी हातमा भाभी है ना, काशान भाई की बीवी। पिया की नज़रें हातमा की तरफ उठी, जहाँ हातमा ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जा पाकर कन्फ्यूजन का शिकार हुई। वहीं क़ाज़ान इस सूरत हाल से खौफ में मुब्तला हुआ। कैसी हैं आप? आप मुझे नहीं जानती मगर मैं आपको जानती हूँ। मैं बिया हूँ, क़ाज़ान की पियोंसी। बिया ने बड़े प्यार से हातमा से गले मिलते हुए इसके सर पर बम फोड़ा। इसने पथराई नजरों से ग़ज़ान को देखा जो बेजार शक्ल बनाए खड़ा था। वो उसकी कुछ बोलती निगाहों से नजरें चुरा के, आप बहुत क्यूट हैं हातमा भाभी। बिया से अलग होती मुस्कुरा कर बोली, जिसके जवाब में हातमा फकत फीके से अंदाज में होंठ फैला गई। काशान भाई कहाँ है भाभी? बिया का सवाल जहाँ हातमा को नागवार गुजरा, वहाँ ग़ज़ान का सब्र भी जवाब दे गया। अब बातें भगाड़ने से अगर फुर्सत मिल जाए तो अंजुम बी से सामान ऊपर कमरे में शिफ्ट करवा लेना, और डिनर पर क्या खाना पसंद करोगी ये भी अंजुम बी को बता देना। रात को मुलाकात होती है। ग़ज़ान जेब से मोबाइल निकालकर यासिर नवाज का नंबर डायल करता, बाहर की जानिब चल दी और हातमा फकत गहरा सांस भर के रह गई। कूल डाउन ख़ज़ान, इसमें इतना हाइपर होने की क्या ज़रूरत है? यासिर नवाज इसके तेज तेज बोलने पर टोके बिना ना रह सके, जो अपनी फ्रस्ट्रेशन इन पर निकाल रहा था। बाबा आप मेरी सिचुएशन को नहीं समझ रहे। मुझे बिया का यहाँ एक दिन भी रहना भी गवारा नहीं, जिस रिश्ते की मेरे नज़दीक हैसियत ही कोई नहीं। इसके बारे में मैं बिया को कैसे वजाहतें दे सकता हूँ? मुझे इस रिश्ते को किसी की भी सफाई नहीं देनी कि मेरा हातमा के साथ कोई लगाव, कोई ताल्लुक नहीं है। क़ज़ान बिया को यहाँ देखकर झुंझलाहट में मुब्तला हो गया था। वो नहीं चाहता था कि बिया को किसी भी तरह इसके और हातमा के निकाह की खबर हो। आज ही तो वो आई है, अब इतनी जल्दी मैं कयूँ बिया के वालिद को कैसे कहूँ कि बिया को वापस बुला लो या इसके ननिहाल भेज दो? कुछ दिन सब्र से बर्दाश्त कर लो ग़ज़ान, वैसे भी बिया तुम्हारी ज्यादा सुनती है। तुम्हें उसे कभी भी किसी भी बहाने से भेज देना, मगर 3-4 दिन इसकी मेहमान नवाजी करो। पहली दफा वो घर आई, इसके साथ अच्छा वक्त गुजारो। आखिर को होने वाली बीवी है तुम्हारी। यासिर नवाज के समझाने पर वो फकत लब भींच कर रह गया। दूसरी बात, उसे कौन बताएगा कि हातमा का शान की नहीं अब तुम्हारी बीवी है। यासिर नवाज का तुम्हारी बीवी कहना क़ज़ान के दिल को लगा था, जिस पर वो सर झटकता इनसे 2-4 बातें इधर उधर की करता कॉल बंद कर गया। उसे मालूम था कि काशान या फंदी वाला में से कोई भी बिया को नहीं बताएगा, मगर उसे खतरा हातमा से था, क्योंकि आजकल हातमा के अंदाजों से खटक रहे थे। वो किसी बड़े प्लान को सोच कर बैठी थी। वो डिनर के टाइम घर आया, जहाँ अंजुम टेबल पर खाना लगा रही थी, जबकि बिया शायद उसे ही कॉल करने में मसरूफ थी, जिसने मोबाइल साइड पर लगाया हुआ था। कहाँ थे तुम ग़ज़ान? मैं तुमसे तकरीबन 2 माह बाद मुलाकात करी और तुम हो कि मुझे टाइम देने के बजाय बाहर घूम फिर रहे हो। बेया शिकवा करती निगाहों से उसे लताड़ने लगी, जिसकी नज़रें किसी और की तलाश में भटक रही थी। मुझे कुछ काम था, तुम मुझे बताए बगैर कैफे से ऑफ लेकर आई हो। जेनिफर और पैटी भी लाइल्म है। अभी इनकी कॉल आई थी कि बिया मैम कल भी और आज भी कैफे से मिसिंग है। कुर्सी संभालता वो उससे पूछगछ करने लगा। असल में वो जानना चाहता था कि ये कितने दिन के लिए और कब तक यहाँ रहना चाहती थी, ताकि ग़ज़ान को उसे जल्द यहाँ से भिजवाने के मुतालिक कुछ प्लान बनाना पड़े। इनको इसलिए नहीं बताया कि वो तुम्हें फौरन कॉल करके बता देते तो मेरा सरप्राइज तो खराब हो जाता ना। बिया मुस्कुराते अपनी प्लेट में सालन निकालने लगी। कब तक रुकने का प्लान है? क्योंकि मैं कैफे तुम्हारी जिम्मेदारी पर छोड़ कर आया था। अब अगर तुम भी इतने दिन वहां से ऑफ लोगी तो फिर सारे मामला खराब हो जाएंगे। आई नो, इसलिए मैं बस सिर्फ 1 वीक के लिए आई हूँ। आई होप कि जनाब को इतनी छुट्टियां नागवार तो नहीं गुजरेगी। बिया के शरारती लहजे पर फकत देख कर रह गया, जो शायद नहीं यकीनन यहाँ आकर बहुत खुश थे। वेल, इतना मार्जिन तो मैं तुम्हें दे सकता हूँ। आफ्टर ऑल कयूम अंकल की बेटी है। वह हल्के फुल्के अंदाज में बोला, क्या इस रेफरेंस से मार्जिन दोगे? मगर मुझे दूसरा हवाला ज्यादा अजीज है मिस्टर ग़ज़ान। बियर जिस तरफ इशारा कर रही थी, ग़ज़ान समझ कर मुस्कुरा दिया। इस हवाले से तुम मुझे 2 दिन भी यहाँ कबूल नहीं हो, क्योंकि हमारा अकेला रहना मुनासिब नहीं है। यू नो, मुझे अपनी रिवायत और फैमिली इकदार बहुत अजीज है। ग़ज़ान तफसील से बोला। जानती हूँ जनाब, मगर हम अकेले कहाँ हैं? तुम्हारी भाभी भी तो है यहाँ। बिया के इस तरफ तवज्जो दिलाने पर उसे हातमा का ख्याल है, जिसे वो पूरी तरह भूल चुका था। वो बस कुछ दिनों के लिए यहाँ है। ग़ज़ान ने खाने से हाथ खींच लिया। और काशान भाई, वो कब तक आते हैं यहाँ? वो कब तक आते हैं यहाँ? क्या ये काशान भाई के साथ इनके घर में नहीं रहती हैं? बिया के सवालात उसे बेजार करने लगे, मगर वो शायद हातमा की यहाँ मौजूदगी से कुछ उलझन में थी। वो आउट ऑफ सिटी है, आ जाएगा कल तक। ग़ज़ान नैपकिन से हाथ साफ करता उठ खड़ा हुआ। अच्छा, शायद वो उन्हें मिस कर रही है, इसलिए तो खाने पर भी नहीं आई है और पिछले 2 घंटों से अपने रूम में बंद है। बिया भी इसकी तकलीफ में उठ खड़ी हुई। ये तो वही बता सकती हैं। एनीवेज, मैं कॉफी बनाने लगा हूँ, पियोगी? ग़ज़ान ने जैसे हातमा के जिक्र से जान छुड़वानी चाहिए। बिया के हाँ करने पर वो किचन में चला आया, जहाँ अंजुम भी किचन साफ कर रही थी। आपकी बीबी जी ने खाना खा लिया? ग़ज़ान ने अपना लहजा सरसरी सा बनाया।
نہیں چھوٹے صاحب، بی بی جی نے کہا کہ مجھے بھوک نہیں ہے، جب ہوگی خود کھا لوں گی۔ انجم بی کے جواب پر وہ فقط سر ہلا گیا۔ وہ کل شام سے کڑ رہی تھی، اس لیے بیا کو اس گھر میں اور خزان کے آس پاس دیکھنا انتہائی مشکل ہو رہا تھا۔ اس لیے تو وہ کل سے کمرے میں بند تھے۔ اس نے رات کا کھانا بھی گول کر دیا تھا اور اب ناشتہ کرنے باہر جانا بھی اسے ناگوار گزر رہا۔ وہ مسلسل جل رہی تھی اور جلنے کی وجہ بیا تھی، جو خزان کے فیونسی کے روپ میں اسے ایک آنکھ نہ بھائی تھے۔ ایک تو وہ پہلے ہی مجھ سے نالا رہتے ہیں، دوسرا یہ بیا نامی چڑیل۔ اف، میں کیا کروں؟ مجھے محبت بھی ہوئی تو کس سے؟ کسی کے منگیتر سے نہیں آتما، وہ تمہارے شوہر ہے اور تمہارا رشتہ اس رشتے سے زیادہ مضبوط ہے۔ اس لیے مجھے میدان چھوڑ کر اس کو اور ڈھیل نہیں دینی چاہیے، بلکہ اس لڑکی کو یہ احساس دلانا چاہیے کہ وہ جس کے پیچھے یہاں تک آئی ہے وہ اب کسی اور کا شوہر ہے۔ آتما جو رات سے مسلسل سوچوں کے گرداب میں پھنسی ہوئی تھی، اب ایک فیصلہ کرتی اٹھی اور قدم باہر کی جانب بڑھاتی ہے، مگر لاؤنج میں ہی ان دونوں کو مسکراتے دیکھ کر جیسے وہ نئے سرے سے جل کر خاک ہونے لگے۔ اس کے سارے مصمم ارادے زمین بوس ہونے لگے۔ اس کے لیے غازان کو کسی اور کے ساتھ دیکھنا بہت تکلیف دہ ہو رہا تھا۔ آج حقیقی معنی میں اسے احساس ہوا تھا کہ اپنا شوہر اپنی محبت کسی اور کے ساتھ بانٹنا کتنا جان لیوا عمل تھا۔ ارے ہاتما بھابھی آئیے نا، بیا اسے دیکھ کر مسکراتی ہوئی اٹھتی ہاتما کو زہر لگی۔ آپ تو کل سے کمرے سے نکلی ہی نہیں، طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ وہ خوش دلی سے اس کا حال دریافت کرنے لگی۔ ہاتما نے ایک چپتی ہوئی نگاہ بیا پر دوسری خزان پر ڈالی، جو یوں اپنے موبائل پر منہمک ہو گیا تھا جیسے اس کے علاوہ کچھ ضروری نہ ہو۔ ٹھیک ہوں میں، ہاتما لٹ مار لہجے میں جواب دیتی کچن کی طرف چلتے۔ بیا اس کے عجیب و غریب رویے پر حیران ہوتی، خزان کی طرف دیکھنے لگی جو انجان بنا موبائل میں گم تھا۔ اتنی روکھی لگتی تو نہیں تھی، کاشان بھائی کی وجہ سے اپسٹ ہے میرے خیال میں۔ بیا اپنے اندازے لگانے لگی، جس پر خزان نے کندھے اچکا کر لا علمی کا ثبوت دیا۔ کاشان بھائی کب تک آئیں گے؟ ہاتھ میں اپنا ناشتہ پلس لنچ لے کر لاؤنج میں بیٹھی تھی کہ بیا کے سوال پر اس نے ناگواری سے اسے دیکھا۔ مجھے کیا پتا؟ ہاتھ کے اسپاٹ انداز پر جہاں بیا نے حیرانگی سے خزان کی طرف دیکھا، وہیں وہ بھی جیسے ان بزی ہوا تھا۔ اسے ہاتما کے تیور ٹھیک نہیں لگ رہے تھے۔ آپ کو نہیں پتا تو کسے پتا ہے؟ آپ بیوی بیا، یہ تم کس بحث میں پڑ گئی ہو؟ چلو اٹھو، تمہیں شاپنگ کروا لاتا ہوں۔ غازان اس کی بات کاٹتا اجلت میں کہتا اٹھ کھڑا ہوا۔ بیا بھی جیسے غازان کی بات پر خوش ہوتی اپنی بات بھول کر کچھ دیر میں آنے کا کہتی اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ آپ بیا سے اتنا روڈلی بہیو کیوں کر رہی ہے؟ غازان پوچھے بنا نہ رہ سکا۔ میں اجنبی سے زیادہ فری نہیں ہوتی، وہ لٹ مار انداز میں بولی۔ میں کب کہہ رہا ہوں کہ آپ اس کے ساتھ تکلف کی دیواریں گراتے؟ اگر خوش اخلاقی سے پیش آنا بھی اچھا عمل ہے، غازان حیران سا بولا، مگر مجھے ان کے ساتھ ہوش اخلاقی سے پیش آنے کی کوئی خاص وجہ نظر نہیں آ رہی۔ وہ ڈھیٹ پن سے بولتی غازان کو گہرا سانس بھرنے پر مجبور کر کے، اس سے پہلے کہ غازان کوئی تلخ جملہ اپنے منہ سے نکالتا۔ بیا اپنا بیگ کندھے پر لٹکائے ان کی طرف چلی۔ ہاتما بنا اس کی طرف دیکھے اپنا ناشتہ مکمل کرنے لگی۔ چلیں بھابھی، آپ بھی ذرا انجوائے ہو جائے گا، بیا نے پھر سے مخاطب کیا تھا، جس پر بیا کا خون کھول گیا۔ وہ اسے دیکھنے کی حد تک بھی برداشت نہ تھی کجا اس کے ساتھ انجوائے کرنا۔ انجوائے کرنا ہوگا تو میں خود کر لوں گی، اگر میرے شوہر کی جان چھوڑ دے تو۔ اگر کوئی میرے شوہر کی جان چھوڑ دے تو۔ ہاتما ایک کٹیلی نگاہ اس پر ڈالتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ بیا نے نہ سمجھی سے خزان کی طرف دیکھا جو ہاتما کی پشت کو کھو رہا تھا۔ تم آؤ، ان کا آج کل دماغ خراب ہے۔ خزانوں سے لے کر باہر کی طرف چل دیا، جبکہ ہاتما کھڑکی سے دونوں کو ساتھ جاتا دیکھ کر جلنے کڑنے لگی۔ کیا بات ہے کہ سوچ میں گم ہو؟ وہ دونوں شاپنگ کر کے اس وقت ایک کیفے میں بیٹھے کافی سے لطف اندوز ہو رہے تھے کہ بیا کو مسلسل کسی گہری سوچ میں مبتلا پا کر وہ کہے بنا نہ رہ سکا۔ ہاتما بھابھی کے بارے میں سوچ رہی ہوں، بیا کے منہ سے نکلنے والے الفاظ خزان کو بدمزہ کر گئے۔ تم آخر ان کی جان چھوڑ کیوں نہیں دیتی؟ اگر وہ اب بھی تم سے فرینک نہیں ہونا چاہ رہی تو تم کیوں ان کی ذات میں دلچسپی لے رہی؟ خزان بیزاری سے بولا۔ یہی تو بات ہے غازان، تم ان کو مسلسل اگنور کر رہے ہو۔ ان کی پریشانی سمجھنے کے بجائے ہم انہیں ڈپریشن ماحول میں جینے دے رہے ہیں، ڈپریس ماحول میں جینے دے رہے ہیں۔ بیا کی سوئی غلط جگہ پر اٹک گئی تھی۔ خزان نے تعصب سے اسے دیکھا۔ تم شاید میری بات سمجھ نہیں پا رہے ہو، جیسے جو ایسے دیکھ رہے ہو۔ دیکھو، مجھے لگتا ہے کہ کاشان بھائی سے ناراض ہے یا کسی بات کو لے کر آپ اپسیٹ ہے۔ کاشان بھائی ان سے ناراض ہو کر تو نہیں گئے کہیں؟ بیا فکر مندی سے بولی۔ او پلیز بیا، تم اب اس گھریلو سیاست میں مجھے مت گھسیٹو۔ وہ بیزار ہوتا ادھر سے ادھر دیکھنے لگا۔ تمہیں گھسیٹ نہیں رہی، بلکہ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ تمہیں ان کی آپس میں صلح کروانے کے لیے کچھ کرنا چاہیے، بیا خزان کو سمجھاتے ہوئے بولی۔ جو میں کر چکا ہے اس کا تم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے، مگر اس سے زیادہ مجھے کسی اور کے معاملات میں مداخلت کرنے کی عادت نہیں ہے۔ خزان اسپاٹ لب و لہجہ اختیار کرتا اٹھ کھڑا ہوا۔ بیا بھی اس کی تقلید میں اٹھی۔ تم ناراض کیوں ہو رہے ہو؟ مجھے کاشان بھائی کا نمبر دے دو، میں خود بات کرتی ہوں ان سے۔ گاڑی میں بیٹھتی وہ اس کے تنے ہوئے تاثرات سے اندازہ لگا چکی تھی۔ وہ اس وقت بہت غصے میں ہے۔ تمہارے 5 دن رہ گئے یہاں، وہ سکون سے گزارنا چاہتی ہو تو اس معاملے سے دور ہو، ورنہ مجھے تم جانتی ہو کہ میں اپنی بات کو بار بار دہراتا نہیں ہوں۔ خزان کا انداز بے لچک تھا۔ بیا کچھ کہتے کہتے لب دبا گئی۔ وہ اس معاملے کو اب خزان کے علاوہ حل کرنا چاہتی تھی۔ اسے اتنا تو یقین ہو چلا تھا کہ کاشان اور ہاتما کے درمیان کوئی لڑائی ہوئی تھی، جس وجہ سے ہاتما یہاں اور کاشان کہیں اور رہ رہا تھا۔
बिया ने अगले दिन हातमा से नंबर लेने का सोचा और नाश्ते के फौरन बाद इसके कमरे में चली आई, जहां वो अपने कमरे की चीजें समेट रही थी। उसे देखकर बमुश्किल खुद को वो कुछ गलत कहने से रोक पाई। क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? बिया मुस्कुराते लहजे में इसकी तरफ देखने लगी, जिसके चेहरे के तासुरात खुश आमदीद वाले हरगिज ना थे। जी बैठे। हातमा उसे सोफे पर बैठने का कहते खुद कुर्सी पर टिक गई। आप काफी गुमसुम रहती हैं। हम मुस्तकबिल की देवरानी जिठानी हैं। हमें आपस में हर पुरतकल्लुफ दीवार को गिरा देना चाहिए। बिया खुशदिली से बोली, सौतन कहो आई बड़ी देवरानी जिठानी वाली। हातमा दिल ही दिल में बोलती फकत मुस्कुरा दी, जिससे बिया को जैसे हौसला हुआ। काशान भाई कहाँ होते हैं आजकल? वो वही सवाल करके जिन सवालों के जवाब देना वो नहीं चाहती थी। इस बात का इल्म मुझे नहीं है, जिससे है वो आपके आसपास ही रहते हैं। हाथ में बहुत तहामुल से बोलती उसे कुछ जता गई। गाजान, अरे वो तो कुछ बता ही नहीं रहा, लेकिन मुझे लग रहा है जैसे आप में और कशान भाई में कोई बात है, क्योंकि इन दोनों में से मैंने कशान भाई को यहाँ आते क्योंकि इन 2 दिनों में मैंने कशान भाई को यहाँ आते नहीं देखा। इसलिए मैं चाह रही थी कि क्या आप मुझे कशान भाई का नंबर। बिया बोलते बोलते चुप हो गए। मेरे पास नहीं है, और क्यों नहीं है तो इसकी वजह यह है कि मेरा इस इंसान से अब कोई रिश्ता नहीं है। बाकी मुझे काम है, आप जा सकती हैं। वो रूखे लहजे में कहती उठ खड़ी हुई। पिया बजाय शर्मिंदा होने के जैसे इसकी तकलीफ और जहनी अबतर हालत का अंदाजा लगाती उठकर बाहर आ गई। कोई बहुत बड़ा सीरियस इशू है, वरना कोई बीवी अपने शौहर के बारे में ऐसे कैसे कह सकती है। मुझे जल्द से जल्द कशान भाई से रब्ता करना चाहिए। बिया ने ना सिर्फ सोचा बल्कि इस पर अमल करते हुए इसने हानि से नंबर लेते साथ ही काशान को कॉल कर दी। अरे भैया, तुम क्या सच में पाकिस्तान आई हो? अपना तारुफ करवाते ही इसके कानों में काशान की खुशगवार आवाज टकराई। ना जी, सिर्फ पाकिस्तान में अपने होने वाले शौहर के घर में हूँ। बिया चहकते हुई बोली, रियली ये तो अच्छी बात है। मुझ न चीज को याद करने का बहुत शुक्रिया। बिया के बताने पर काशान हैरान हो। आपको इसलिए याद किया कि आपकी रूठी हुई बेगम इस घर में रह रही है और मुझसे इनका गुमसुम अंदाज देखा नहीं जा रहा। इसलिए आप आज ही मुझसे मिलें ताकि मुझे पता चले कि आप दोनों की सुलह करवा कर मैं सवाब कैसे कमा सकती हूँ। बिया की बातें काशान के मन में फूल खिला गई। वो जैसे हल्का फुल्का हो गया। उसे पता था कि गजान कभी भी बिया को निकाह के बारे में नहीं बताएगा, इसलिए इसकी नज़र में हातमा काशान की बीवी है, और ये चीज़ काशान को अपने हक में लग रही थी। इसके दिलो दिमाग में एक उम्मीद बन गई थी कि बिया इनकी सुलह करवाने में अहम किरदार अदा कर सकती है। फिर शाम को ही काशान इसके सामने था। बिया को वो हातमा के बरक्स कुछ हशाश बशाश लगा, और होता भी कैसे ना। इसकी तो जैसे दिली मुराद बराई थी कि कोई इन दोनों के दरमियान बढ़ते फासलों को कम करने की बात कर रहा था। और सबसे अहम बात कि कौन था जो गजान और हातमा के दरमियान भी हद कायम रखने आ गया था। काशान को जितना भी गजान पर एतबार सही, मगर फिर भी कभी कभी इसकी रातों की नींद उड़ जाती थी कि कहीं दोनों किसी कमजोर लम्हे की गिरफ्त में आकर एक दूसरे के करीब न आ जाए। इसी वजह से तो जब ये लोग आफंदी वाला से यहाँ शिफ्ट हुए थे, कशन बहाने बहाने से यहाँ आ रहा था। आपने क्या कहा आत्मा भाभी को जो वो इस कदर नाराज है आपसे? पिया पूरी कहानी का पस मंजर जानना चाह रही थी। कशान इस बात पर लब भींच गया, क्योंकि हकीकत वो उसे बता नहीं सकता था। ये नहीं कि गजान की वजह से, वैसे भी वो इतना शर्मिंदा हो चुका था कि किसी को बताते हुए भी शर्म आती थी कि वो अपनी बीवी पर इतना एतबार नहीं कर सका कि इसकी सुने बगैर ही उसे तलाक देती। इतना जज्बाती इंसान। हमारा सिर्फ निकाह हुआ था, रुखसती कुछ माह बाद होनी थी, वो भी हातमा की जिद के उसे भी अपनी पढ़ाई मुकम्मल करनी थी। हमारा राब्ता फ़ोन पर होने लगा, जिसमें मेरा ही ज़्यादा हाथ था। इसके बाद मेरा दिल मुलाकात के लिए मुझे उकसाने लगा, और जब यही बात मैंने हातमा से की तो इसने घर में सबके सामने मिलने को तरजीह दी। एक दफ़ा मैं इसकी यूनिवर्सिटी चला गया, जहाँ इसने सोहा के साथ ही कॉफ़ी पीने की हामी भरी और कहा कि अभी उसे अच्छा नहीं लगता कि वो बिना किसी के इल्म लाए बाहर मिलती रहे, और मुझे गुस्सा आता था कि तुम मेरी बीवी हो, मुझे क्या ज़रूरत सबसे इजाज़त लेने की। यूँ मेरी नाराज़गी चल रही थी कि मैंने एक दिन उसे कैफ़े के बाहर एक लड़के के साथ जाते और फिर गाड़ी में बैठते देखा, तो मेरा गुस्सा मेरी अक्ल पर हावी हो गया और मेरे मुंह से वो सब निकल गया जो मैं नहीं कहना चाहता था। इसलिए वो मुझसे सख्त नाराज़ हो चुकी है। हज़ार बार माफ़ी मांगने पर भी वो मुझे माफ़ नहीं कर रही। वो सच बताता जैसे फिर से उसे तकलीफ और पेशमानी में मुब्तला हुआ। ओह, तो ये बात बहुत संजीदा बात है, इसलिए इनकी नाराज़गी इस कदर शदीद है। ज़ाहिर है एक औरत खुद पर इतना गंदा इल्ज़ाम और अपने शौहर की शक भरी निगाह कैसे बर्दाश्त कर सकती है। आपको पहले इनके पास जाना चाहिए था और सारी हकीकत मालूम करनी चाहिए थी। बिया ने इसकी शर्मिंदगी को तासुब की निगाह से देखा। बस यही गलती हुई मुझसे, मेरा जज्बातीपन मुझसे वो सब करवा गया जो मैं नहीं करना चाहता था। बस मुझे इस लड़के को देखकर गुस्सा आया कि मैं शौहर हूँ और मेरे साथ किसी की इजाज़त के बगैर जाना पसंद नहीं, तो इसके साथ क्यों? ये तो बाद में पता चला कि वो लड़का सोहा का क्लास फेलो था और इसके घर रिश्ता भेजना चाह रहा था, इसलिए वो आत्मा से मिला और इसके कुछ दिन बाद इसने रिश्ता भेज भी दिया। काशान के हर अंदाज से पछतावा झलक रहा था। बिया को बेक वक्त हमदर्दी और गुस्सा महसूस हुआ। अब इन बातों पर पछताने से ज्यादा अहम यह है कि आप कैसे दोबारा इनके दिल में पहले वाला मकाम हासिल करते हैं और फिर से कैसे अपने साथ का, अपने एतमाद का एहसास करवाते हैं। इसके लिए मैं आपकी पूरी मदद करूंगी। वो जैसे किसी नतीजे पर पहुंचती बोली, बहुत शुक्रिया, मुझे पता था कि तुम मुझे समझ कर मेरा साथ दोगे।
اس لیے میں تمام عمر تمہارا احسان مند رہوں گا۔ کاشان کے دل سے جیسے ایک بوجھ سر گا۔ احسان والی بات نہیں ہے، مجھے خود اتنے پیارے کپل کی الگ الگ دیکھ کر تکلیف ہو رہی ہے۔ جب آپ کے نکاح کی تصویریں ہانی نے مجھے دکھائی تھی، میں نے دعا کی تھی آپ کو کسی کی نظر نہ لگے، مگر بدقسمتی سے میری دعا قبول نہیں۔ خیر، اب پھر سے میں آپ کے لیے دعا کے ساتھ ساتھ مدد بھی کروں گی۔ آفٹر آل آپ میرے جیٹ ہیں، بآخر میں شرارت سے بولی۔ یہ تو ہے، کاشان کھل کر مسکرایا۔ اوکے ٹھیک ہے، اب آپ جائیں، کیونکہ آپ کی اور میری ملاقات میں کسی کے علم میں لانا نہیں چاہتی۔ اس سے پہلے ہاتما بھابھی اپنے کمرے سے نکلی، یا غازان گھر واپس ہے، آپ جائیں۔ بہ کے جلدی جلدی بولنے پر کاشان مسکراتا اٹھ کھڑا ہوا۔ غزان، تم جانتے ہو نا کہ میں بس 4 دن اور پاکستان میں، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ یہ 4 دن میں تمہارے ساتھ مری میں گزار۔ مجھے ہمیشہ تمہارے ساتھ ہی مری جانے کی، اسے دیکھنے کی خواہش تھی۔ بیا رات کا ایک پلان اپنے ذہن میں ترتیب دے چکی تھی، جس پر عمل کرتے اس نے ناشتے پر ہی غازان سے اپنے دل کی بات کر دی۔ یہ اچانک تمہارے ذہن میں مری جانے کی خواہش کہاں سے آ گئی؟ غازان جوس کا گلاس لبوں سے لگاتا اسے دیکھنے لگا جو مسکرائی تھی۔ بس آ گیا نا، میرا بہت دل چاہ رہا ہے، میں اس ٹور کو بہت یادگار بنانا چاہتی ہوں۔ اب وہاں لندن میں تو تم ہاتھ نہیں آتے، کیا یہاں بھی میرے ساتھ گھومنے پھرنے نہیں جا سکتے؟ وہ نہ روٹھے انداز سے بولی۔ جا سکتا ہوں، وہ بھی اس لیے کہ تم یہاں میری مہمان ہو۔ اب تم نے یہ خواہش کر دی تو چلو میں پوری کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ لاہور گھمانے سے بہتر ہے تو میں اسلام آباد گھما دوں، تاکہ وہیں سے تم واپس چلے جاؤ، کیونکہ کیفے تمہاری نظر کرم کا منتظر ہے۔ غسان ناشتے سے ہاتھ کھینچ چکا تھا۔ اوف، ایک تو تم نے بس مجھے اپنی ورکر ہی سمجھ لیا ہے۔ اس کے جھنجھلانے پر وہ اپنی خوبصورت مسکراہٹ کو اپنے ہونٹوں میں قید کر گیا۔ کیا کروں، مجھے اپنا کیفے بہت عزیز ہے، وہ ایک دلکش مسکراہٹ کے ساتھ بولا۔ اور میں نہیں ہوں کیا؟ بیا کے براہ راست سوال پر غازان نے ایک نظر اپنے کمرے سے نکل کر کچن کی طرف جاتی ہاتما کو دیکھا۔ تم بھی بہت عزیز ہو لڑکی۔ وہ بیا کو بے انتہا خوش کر گیا۔ وہ بہت کم تعریفی کلمات اپنے منہ سے نکالتا تھا اور بہت کم ہی اپنے جذبات کا اظہار کرتا تھا، ورنہ بس کھری کھری بات کرتا اور یہ چاہو چاہو۔ آؤ، آداب جناب، اب اس اچھی بات پر آپ مجھے کل مری لے کر جا رہے ہیں، وہ بھی بائی روڈ، اس لیے میں اور بھابھی رات کو شاپنگ کرنے جائیں گے۔ بیا نے اٹھتے ہوئے اپنا پلان بتایا، جس پر غازان نے کچھ الجھ کر اسے دیکھا، جس کا رخ کچن کی جانب ہی تھا۔ غازان کے ذہن میں کچھ کلک ہوا اور اس سے پہلے کہ وہ اسے روکتا وہ کچن میں جا چکی تھی۔ اف، ایک یہ لڑکی، میں جتنا بچنا چاہ رہا ہوں یہ مجھے اتنا ان معاملات میں الجھانا چاہ رہی۔ غازان بڑبڑا کر رہ گیا، جبکہ دوسری طرف بیا ہاتما کو ساتھ جانے پر رضامند کرنے لگی۔ میں آپ کے ساتھ شاپنگ پر چلی جاؤں گی، مگر مری ہاتما تذبذب کا شکار ہوئی۔ ایک تو غازان اور اس کے ساتھ جانے کا سن کر اس کا دل جلا تھا، اور اب جب بیا نے اسے بھی ساتھ چلنے کی آفر کی تو وہ کشمکش میں مبتلا ہو گئی، اسے ساتھ جانا چاہیے یا نہیں۔ پلیز آپ میری ریکویسٹ مان کر ہی قبول کر لیں، صرف 4 دن کی تو بات، ریئلی اگر آپ حامی بھریں گی تو مجھے بہت خوشی ہوگی، پلیز۔ بیا کے منت بھرے لہجے پر وہ حیران ہوئی کہ آخر وہ اسے ساتھ لے کر جانے کے لیے کیوں اتنی جتن کر رہی ہے، حالانکہ اسے خزان کے ساتھ اکیلے جانے کا وقت گزارنے کا موقع مل رہا تھا۔ وہ کباب میں ہڈی کیوں لے کر جانا چاہتی تھی؟ شاید اس لیے کہ یہ بے خبر ہے میرا خزان کے ساتھ رشتہ کیا؟ ہاتما نے سوچا اور پھر ہاں میں سر ہلا دی۔ او تھینکس بھابھی، آپ نے شام کو تیار رہنا، ہم خزان کے ساتھ شاپنگ پر جائیں گے۔ پیا خوشی کا اظہار کرتی کچن سے نکلی اور موبائل نکال کر کاشان کو پلان ڈن کا میسج کرتی مسکرا دی۔ وہ سمجھ رہی تھی یہ سب کرنے سے وہ کاشان اور ہاتما کی دوریاں سمیٹ دے گی، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ ایسا سب کرنے سے وہ خود قسمت کے ہاتھوں کوئی چوٹ کھانے والی ہے۔ تو میرے پیارے سے ریڈرز، امید کرتی ہوں کہ کہانی آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ کہانی اگر آپ کو اچھی لگی تو کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ چینل پہ نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، تو ملتے ہیں کل نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔